बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अज़ीज़ान ग्रामी यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद मेरे अजीज़ों। आज की इस अहम वीडियो में चंद सवालों के जवाब और आपके लिए इंतहाई अंटीक और अथेंटिक किस्म के चंद एक कुलिये जो कमेटियों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं वो, और आने वाले नंबर को भी हासिल करने के लिए। बहुत सारे अजीज़ दोस्तों ने पूछा कि कमेटियाँ क्या होती हैं। तो मेरे दोस्तों, कमेटियाँ अगर तो किसी असूल कायदे पर मबनी हो तो ये ठीक होती हैं, अदरवाइज़ ये फ्रॉड और धोखा होता है। ठीक है जी। तो यानी असूल और कवायद से मुराद ये है कि कमेटी नंबर भी किसी न किसी कायदे के तहत ही बनना चाहिए और बनाना चाहिए। ये नहीं कि जो आपके मन में आ गया वही आपने निकाल के रख दिया और कह दिया कि ये आने वाली कमेटी है जी। ऐसे नहीं होता। आने वाली कमेटी भी अजीज़ों किसी न किसी कायदे, किसी न किसी कुलिये और कानून के तहत ही बनती है और इसी तरह से वो कमेटी चलती है। फ़र्क सिर्फ ये होता है अजीज़ दोस्तों कि बाज़ औक़ात अदाद को इस सूरत में लपेटा जाता है कि वो बजाय एक ड्रा के दो या तीन ड्रा में चलता है। यानी फ़र्ज़ कर लें, आपसे भी ये बारहा दफ़ा ये इत्तफाक आपके साथ हुआ होगा और आपने महसूस भी किया होगा कि अगर आप एक ही नंबर को किसी एक ड्रा पे आपने प्ले किया लेकिन वो दरअसल उससे दो ड्रा आगे चलकर वो नंबर आ गया या उससे अगले ड्रा पर वो नंबर चल गया, तो इसका मतलब होता है कि अजीज़ों दरअसल वो कमेटी थी और कमेटी उस नंबर के लिए थी जिसे आपने फिल फोर प्ले कर दिया। क्योंकि नंबर जब भी बनते हैं मेरे अजीज़ों ये तीन किस्म के होते हैं। एक होता है फिल फोर वाला नंबर, एक होता है कमेटी नंबर और एक होता है सर्कल नंबर। सर्कल नंबर से मुराद ये होती है कि जब अदाद अपना सर्कल मुकम्मल करते हैं तो उस मुकम्मल सर्कल में उस नंबर ने ज़रूर पलट कर आना होता है। इसी तरह कमेटियाँ जो होती हैं ये कायदे और कानून के तहत बनाई जाती हैं और कायदे और कानून के तहत ही इनसे आगे काम लिया जाता है और उसी एतबार से इनको प्ले भी किया जाता है। तो आज की इस अहम वीडियो में मैं आपके साथ मेरे दोस्तों अल जफर टीवी में और थाई लॉटरी के लिए, प्राइस बॉन्ड के लिए और रीतमों के लिए, किसी भी गेम के लिए अगर आप कमेटियां बनाना चाहें या डेली के जो नंबर हैं उनको इस्तेमाल करना चाहें, जिस तरह से भी ये आप इस्तेमाल करेंगे, ये जो तरीके मैं आपके सामने शेयर करूंगा इंशाल्लाह ताला ये कामयाब और सही हैं और बारहा दफ़ा के मुजर्रब हैं अजीज़ों। ऐसी कोई चीज़ भी इस चैनल पर मैं आपके सामने शो नहीं करता जो खुद मेरे ज़ाती तजर्बे में बारहा दफ़ा ना आ चुकी हो, नंबर एक। नंबर दो, जिस चीज़ से बजाते खुद फ़ायदा उठाया है वही चीज़ आप दोस्तों के साथ भी शेयर करता हूं ताकि आप भी उस पर अमल करके उससे फ़ायदा हासिल करें। तो मेरे दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपके साथ जो कमेटी शेयर करने जा रहा हूँ वो है नंबर एक पर। किसी भी इतवार को, यानी जिस इतवार को भी अगर लॉटरी खुले, जो भी लॉटरी हो, कोई भी लॉटरी हो, यानी फर्ज कर लें जो संडे के रोज खुलने वाली कोई भी लॉटरी हो, जैसे रीतमो है, जैसे म्यूजिक है, जैसे जो म्यूजिक है वगैरह, या जैसे करतार बाजार वगैरह, तो ऐसी कोई भी लॉटरी अजीजों जो कि इतवार के दिन खुले, यानी इतवार के रोज, इतवार के दिन खुलने वाली लॉटरी जो है मेरे दोस्तों, उसके अंदर चार का अदद अगर खुले, लॉटरी के अंदर अगर चार का अदद खुले तो यानी इतवार का दिन हो और चार का अदद खुले, तो याद रखें आने वाले तीन ड्रा, जो उससे आगे तीन दिन के जो ड्रा होंगे उसी टाइम के उन ड्रा के अंदर मेरे दोस्तों 94 नंबर जो है ये कमेटी है। उम्मीद है आप बात को समझ गए होंगे कि अगर इतवार के दिन कोई भी लॉटरी खुले और उस लॉटरी के अंदर चार का अदद इतवार के दिन आ जाए तो उससे सोमवार, मंगल और बुध उसी टाइम पर खुलने वाली तीनों लॉटरियों में से किसी एक लॉटरी में 94 का नंबर हर सूरत में पास होकर जाएगा और यही वो कमेटी है।
तो ये किसी कायदे और असूल के तहत बनाई गई कमेटी है अजीज़ो, ये ऐसे ही इधर उधर से अन्नेवा उठाकर नहीं लगाई जाती, इसलिए मैं आपसे इसकी सही डेफिनेशन यहाँ पे बयान करने जा रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों, इस चैनल पर आपके लिए बहुत ही एंटीक किस्म का नॉलेज लेकर मैं हाजिर होता हूँ आपसे। अपने दोस्त अहबाब से शेयर भी किया करें और लाइक ज़रूर किया करें अजीज़ों। और कोशिश किया करें कि आप अपने हाथ से इन पर काम करें और इनको अपनी डायरी में जगह दें और वहाँ पे तहरीर कर लें, क्योंकि ये चीज़ें इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ बारआवर हैं और काम आने वाली हैं, कभी भी ज़ाया होने वाली नहीं है। तो इसी तरह से अजीज़ों, मैं एक और आपके साथ कमेटी शेयर करता हूँ। अगर यकम तारीख, किसी महीने की यकम तारीख को, यानी कमेटी नंबर 2 में आपसे शेयर करता हूं कि किसी भी महीने की यकम तारीख हो। ये वीडियो इससे पहले भी मैं एक मरतबा आपके साथ शेयर कर चुका हूं, लेकिन आज एक मरतबा फिर मैं ये आपके साथ शेयर कर रहा हूं, यही कुलिया अजीज़ो। तो किसी भी महीने की यकम तारीख को जो भी हरफ आए, जो अदद भी आ जाए, आइंदा भी नेक्स्ट, यानी जो नेक्स्ट महीना होगा आइंदा यकम को भी वही आएगा। लेकिन आपने करना क्या है मेरे दोस्तों, आपने उसके दाएं और बाएं का एक अदद बिल तरतीब आपने लगा लेना है। यानी फ़र्ज़ कर लें, एक महीने को, पहले महीने को फ़र्ज़ कर लें 0 का अदद आ गया, ठीक है जी। अब आपने इसके दाएं तरफ, इस तरफ 9 का अदद लगाया और इस तरफ 1 का अदद लगाया, तो आने वाला यानी अदद जो होगा नेक्स्ट मंथ का, वो इन तीनों में से कोई एक अदद होगा और ये कमेटी है अजीज़ों। इसको भी आप कमेटी कह सकते हैं, क्योंकि अगर किसी भी महीने की तारीख को, यकम तारीख को जो अदद आएगा, उसके दाएं और बाएं का एक एक अदद, एक छोटा अदद उससे और एक बड़ा अदद उससे लगा के, उन तीन अदाद में से कोई भी अदद नेक्स्ट जो ड्रा होगा उसके अंदर हर सूरत में खुलेगा, और ये भी कमेटी है मेरे दोस्तों। तो इसी तरह से दोस्तों, तीसरे नंबर पर जो कमेटी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो भी समझने वाली है और इंतहाई नफीस है, बहुत ही गौर तलब और समझदारों के लिए है मेरे दोस्तों, ठीक है जी। तो अभी मैं आपके साथ उसको भी शेयर कर रहा हूँ। इसको अगर आप समझ लें तो बहुत सारे मामलात बड़े अच्छे तरीके से आप हल कर सकते हैं। फर्ज करें कि लॉटरी नंबर आया 87। फर्ज कर लें लॉटरी नंबर 87 आया, तो 87 को अजीज़ों आपने सबसे पहले 5 से ज़रब किया। आपने 5 से इसको ज़रब दी, यानी 87 ज़रब 5 किया। यहाँ पे इसको अजीज़ों इस तरह से
اس کو جب آپ نے ضرب دیا تو یہ بن گیا 435، اس کا یہ جواب آ گیا۔ اب 435 کو آپ اس طرح سے تقسیم کریں گے یہاں پہ 9 کے ساتھ، تو جب 9 کے ساتھ اس کو تقسیم کیا عزیزو تو جواب اس کا آ گیا، اوپر 48 آ گیا، نیچے ہم نے یہاں پہ 36 لیا، یہاں پہ 75 ہوئے، اور پھر یہاں پہ 72 ہو گئے، اور باقی بچ گیا 3۔ تو اس 3 جو باقی بچا ہے عزیزو، اس سے آپ نے یہاں پہ چھکڑی مکمل بنا لینی ہے۔ کس طرح سے بنانی ہے؟ یعنی کہ آپ نے یہ جو بقایا تقسیم کرنے کے بعد جو باقی بچا ہے یہاں پہ آپ 3 لکھیں۔ سب سے پہلے آپ یعنی کہ یہ جو 3 کا نمبر ہے عزیزو، یہاں پہ 3 لکھیں اور اس سے ایک درجہ اوپر جائیں، یعنی 3 کے بعد 4 اور پھر 5، 2 عدد اس طرح سے لکھ دیے، اور پھر بقیہ 3 جو ہیں عزیزو ان سے آگے کے وہ اس کے نیچے لکھیں اس طرح، یعنی یہاں پہ 6 لکھیں، یہاں پہ 7 اور یہاں پہ 8 لکھیں، اور یہ ہو گئے ہمارے پاس عزیز دوستو ٹوٹل 6 عدد، اور ان 6 عددوں کے ساتھ آپ نمبر بنا لیں۔ جب آپ ان کے ساتھ نمبر بنائیں گے تو وہ بن جائیں گے میرے دوستو اس طرح سے، یعنی 6 کو 3 کے ساتھ ملائیں، 4 کے ساتھ ملائیں اور 5 کے ساتھ ملا کے پکٹ بنانی ہے آپ نے اس طرح سے، یعنی کہ پہلے 6 کو 3 کے ساتھ ملایا 63، پھر 4 کے ساتھ ملایا 64، پھر 5 کے ساتھ ملایا تو 65 ہو گئے۔ تو اس طرح سے میرے دوستو آپ نے 65 کر لیا، اور اب آپ 7 کو بھی اسی طرح سے ملائیں، یعنی 7 کو 3 کے ساتھ ملایا، 7 کو 4 کے ساتھ، اور پھر 7 کو 5 کے ساتھ ملایا۔ اب اسی طرح سے 8 کو بھی ملا لیں، 83، 84 اور 85۔ تو یہ ہیں وہ میرے دوستو 9 نمبر جو کہ کمیٹی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کے بعد انہی میں سے آنے والا جو نمبر ہے وہ ون ہو کر جاتا ہے ان نمبروں کے اندر سے۔ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آئے ہوئے نمبر کو پہلے 5 کے ساتھ ضرب دیں، اور جو جواب آ جائے عزیزو اس کو پھر آپ 9 پر تقسیم کریں، اور جو باقی بچ جائے اس کے ساتھ آپ چھکڑی بنا لیں۔ اگر کچھ باقی نہ بچے، 0 بچے، تو 0 کے آگے 1 2 آپ نے لگانا ہے، یعنی فرض کر لیں یہاں پہ 0 بچ جاتا ہے تو 0 کے آگے آپ نے اس طرح سے اس کے آگے 1 اور 2 لگا لینا ہے، اور پھر اس کے نیچے 3 4 اور 5 ایسے کر کے آپ نے اس کو بنا لینا ہے اگر 0 نمبر نکل آئے تو۔ ادروائز جو بھی نمبر نکلے آپ نے اسی طرح سے اس کو بنا لینا ہے، اور یہ تیسری کمیٹی ہے میرے دوستو جو میں نے آپ سے شیئر کر دی ہے۔ تو عزیزو کمیٹی بہت ہی عام ہوتی ہے، اور یہ جو نمبر ہیں یہ آنے والے صرف ایک ہی دن بعد چل کر جاتی ہے۔ یہ کمیٹی کوئی لمبی دور نہیں ہے، نیکسٹ ڈرا صرف 2 ڈرا کے اندر ہی یہ کمیٹی چل کر جائے گی، اور 100% درست چل کر جائے گی۔ ٹھیک ہے جی۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ اس کو فرسٹ اور سیکنڈ کر کے پلے کریں گے تو ہر صورت میں نیکسٹ ڈرا پر ہی یہ کمیٹی چل کر جائے گی۔ جو چاہے اس کو آزما لے، بنا لے، دیکھ لے۔ اگر ایسا نہ ہو تو میں ذمہ دار ہوں، بے شک آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ شاہ جی یہ ایسے نہیں چلی، اب کیا کریں؟ میں جواب دوں گا کہ کیوں نہیں چلی۔ یہ چل کر جائے گی عزیزو، کیونکہ اس پر 20 برس کا تجربہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ 100% کامیاب ہے، اور کامیاب ہی رہتی ہے۔ اب میں آپ کے ساتھ چوتھی کمیٹی یہاں پہ شیئر کرنے جا رہا ہوں میرے دوستو۔ تو چوتھے نمبر پر یہاں پہ جو کمیٹی میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں میرے دوستو وہ آسان ہے، کافی مشکل نہیں ہے، لیکن تھوڑا سا علم نجوم کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے، اس لیے آپ تھوڑا سا اس پر ذرا غور فرما لیجئے تاکہ آپ کو صحیح طور سے اس کی سمجھ آ جائے۔ تو میرے عزیزو جو چاند کی 14 یا 21 تاریخ اگر ہو اور رات کے وقت کوئی لاٹری کھلے، یعنی چاند کی 14 یا 21 تاریخ، یہ 2 تاریخیں ہوں، 14 یا 21 چاند کی تاریخ ہو، اور لاٹری جو ہے وہ رات کو کھلے، یعنی کوئی بھی ٹائم مغرب کے بعد کا جو بھی ٹائم ہو، سورج غروب ہونے کے بعد، تو لاٹری کھلے 7 بجے، 6 بجے، 8 بجے، 9 بجے، 10 بجے، لاٹری رات کو کھلے،
تو اگر اس طرح یعنی لاٹری جو ہے وہ رات کو کھلے اور چاند کی 14 یا 21 تاریخ ہو تو ان تاریخوں کو ہر صورت میں عزیز دوستو 5 یا 0 یہ صفحہ ہو کر رہے گا۔ یاد رکھیں یہ کمیٹی ہے میرے دوستو، ٹھیک ہے جی، آپ اس کو سمجھیں اچھی طرح سے، پھر غور کر لیں۔ چاند کی 14 اور 21 تاریخ ہو، دن کوئی بھی ہو، کوئی فرق نہیں پڑے گا، صرف یہ 2 تاریخیں یاد رکھیں، اور رات کے وقت جب بھی لاٹری ان تاریخوں کو کھلے گی اور رات کا وقت ہونا چاہیے، دن کی بات نہیں کر رہا، تو رات کے وقت صفحے کے طور پر فرسٹ نمبر میں یا سیکنڈ نمبر میں 5 اور 0 کا صفحہ ہر صورت میں کھل کر رہے گا اور یہ چل کر رہے گا، اور یہ کمیٹی ہے میرے عزیزو آپ کے لیے۔ اور یہ چوتھی کمیٹی ہے۔ اب میں آپ کے ساتھ یہاں پہ 5ویں کمیٹی بھی شیئر کر رہا ہوں دوستو۔ چینل الجفر ٹی وی اور مائی سیکرٹ ڈائری اردو آپ دیکھتے رہیں۔ اگر آپ کو علم سے کوئی بھی تھوڑی سی بھی دلچسپی ہے عزیزو، تو یہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اوتھینٹک، صحیح اور علمی چیزیں ہی ملیں گی، اور وہی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی جو کہ ایکسپیریمنٹ میں، تجربے میں 100% پہلے سے پوری اتر چکی ہیں۔ کوئی ایسی چیز جو فیک ہو یا کام نہ کرتی ہو وہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کی جاتی اس چینل پر عزیز دوستو۔ اب چونکہ بات چاند کی چال نکلی ہے تو اس اعتبار سے ایک اور میں آپ کے ساتھ 5ویں کمیٹی بھی اسی حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں عزیز دوستو، کہ چاند کی تاریخ کا سب سے پہلے تو صحیح پتہ ہونا چاہیے کہ چاند کی کون سی تاریخ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور چاند کی 10 تاریخ کو رات کو کھلنے والی لاٹری میں، یعنی کہ چاند کی 10 تاریخ ہو، 10 تاریخ کو رات کے وقت کھلنے والی کوئی بھی لاٹری ہو، کوئی بھی ہو لیکن رات کو کھل رہی ہو، رات کو کھلنے والی کوئی بھی لاٹری ہو عزیز دوستو، تو اس طرح سے اس لاٹری کے اندر کوئی بھی لاٹری اگر 10 تاریخ ہو چاند کی اور رات کے وقت کھلے تو اس لاٹری کے اندر آپ بے فکر ہو کر 8، 4 اور 2 یہ بطور صفحہ آپ پلے کر دیں، ہر صورت میں یہ چل کر جائیں گے، ٹھیک ہے جی، اور ہر صورت میں کامیاب ہوں گے۔ اس کو آپ بے شک آزما کر دیکھ لیں۔ چاند کی 10 تاریخ کو رات کے وقت کھلنے والی کوئی بھی لاٹری ہے تو آپ 8، 4 اور 2 کے یہ نمبر آپ استعمال کر سکتے ہیں نیکسٹ ڈرا کے لیے، جو اگلے دن ڈرا آئے گا، یعنی 11، چاند کی 11 تاریخ کو۔ یاد رکھیں یہ آپ نے کب پلے کرنا ہے؟ چاند کی 11 تاریخ کو پلے کرنا ہے۔ تو عزیز دوستو یہ تھیں وہ 5 کمیٹیاں جو میں نے آپ کے ساتھ ڈیٹیل کے ساتھ شیئر کی ہیں، امید ہے یہ آپ کے لیے اہم ثابت ہوں گی۔ تو عزیزو اسی طرح سے تھوڑی تھوڑی محنت کر کے یہ چھوٹے چھوٹے کلیے آپ کو حقیقت تک لے کر جائیں گے، بشرطے کہ آپ ان پر توجہ فرمائیں۔ امید ہے کہ یہ اہم ڈیٹیل آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت فرمائیں، خدا حافظ۔